अस्सलाम वालेकुम हमारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं जी आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक हैं। जो हमारे बहन भाई हमें देखते हैं, हमें सपोर्ट करते हैं, अल्लाह पाक सब खुश रखे, सलामत रखे, सबको सेहत वाली लंबी जिंदगी दे। इस नेक दुआ के साथ आज के लोग का आगाज करते हैं। अभी जो है ना माशाल्लाह सुबह सुबह का टाइम है जी, हम बनाने लगे जी अपना नाश्ता। जैसे सुबह मैंने अंदर से झाड़ू लगाया तो बाहर इतनी तेज सुबह से इतनी ठंडी ठंडी हवा चली हुई है, तो मैंने कहा भी सुबह से आन की सफाई करनी है, झाड़ू भी लगाना है। तो वैसे जो मैं सारा ये कचरा वगैरह पड़ा था वो मैंने सारी सहन की सफाई कर ली है, वो मैंने एक साइड पे रख दिया है। तो बाकी झाड़ू लगाने की जब बारी आई है तो इतनी ठंडी ठंडी हवा चली है कि सारी मट्टी उड़ के वापस चेहरे पे आती है। तो इसलिए मैंने बाहर सहन में झाड़ू नहीं लगाया, बाकी जो है ना सारे सहन में मैंने पानी छिड़क दिया है। तो गार्डन में भी पानी लगा दिया है। तो अभी जो है ना आए जी अपने खाने पीने की रूटीन पे, अभी बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं जी, आटा गूंथते हैं, फिर जो है ना नाश्ते का जो है इंतजाम है। अभी जो अनाया जो है इसको सुबह सुबह भूख लग गई है, सुबह ये अभी सो रही होती तो सुबह बिजली चली गई है, तो इसी वजह से इसको भी आँख खुल गई है इसकी भी। तो कहने लगी कि हमें अभी भूख लगी है, अभी तो नाश्ता बना नहीं है। तो सुबह सुबह लग गई है जी अपनी चीज़ लेके आई, तो अभी खा रही है। तो अंदर नहीं बैठती, कहती कि इतनी गर्मी है, बाहर इतनी ठंडी हवा है, तो मैंने आपके साथ ही बैठना है। मैंने कहा चलो आप आ जाए। जैन बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं जी, आटा गूंथते हैं। उस साथ से उस साथ से। अस्सलाम वालेकुम। हो ना, बोलो बोलो ना।
ये देखिए जी, ये हवा की वजह है सारी। सुबह की इतनी तेज़ हवा चली हुई है, 10 बार मैंने बर्तन सेट किए हैं तो वो नीचे बार बार गिर जाते हैं। अब आग का वही काम है। हम अपने बहन भाइयों को बता ही देते हैं कि हम नाश्ते में क्या बना रहे हैं। ये जी आज लिए ये सब्ज मिर्चें, तो ये बेसन है, ये इसको बेसन लगा के ना फिर इसको घी में तलाई करके, तो फिर मैंने कहा साथ में लस्सी भी बना देंगे तो चलो नाश्ता जो है कर लेंगे। तो बाकी जो है ना और भी मैंने अपने बहन भाइयों से बात करनी है जी। मेरे जो व्यूज़ है ना ये बहुत डाउन हो रहे हैं, तो मुझे इस बात की बहुत परेशानी है कि पता नहीं वजह क्या हो रही है। मेरे बहन भाई हमें देखते भी हैं, लेकिन एक बात और है, जो भी हमें बहन भाई कमेंट करते हैं ना, तो मैंने कहा जी ये तो बात मैंने आज अपने बहन भाइयों को लाजमी बतानी है कि आप ना हमें उर्दू में किया करें, क्योंकि मुझे इतनी इंग्लिश की समझ नहीं आती, ना ही मैंने इतनी पढ़ी लिखी हूँ, बस ऐसे उर्दू पढ़ लेती हूँ, बाकी मुझे नहीं आती। अभी बच्चे भी छोटे हैं तो उनको भी इतनी समझ नहीं है, वो भी अभी पढ़ रहे हैं। तो आप ना उर्दू में हमें कमेंट करेंगे तो हमें भी पता चलेगा कि मेरे बहन भाइयों ने मुझसे क्या कहा है। लेकिन भाई उसका भी मैं आपको वापसी कमेंट में जवाब नहीं दे सकती कि मेरे ये बात है कि मैं आपको देख लूंगी, आपके कमेंट पढ़ लूंगी, जो मेरे बहन भाई बात करेंगे वो मैं व्लॉग में बात कर लिया करूंगी। तो बाकी जो है मुझे इतना लिखना पढ़ना नहीं आता, तो पता नहीं इसी वजह से हमारे बहन भाई नाराज हैं कि कहते होंगे कि देखो हम कमेंट करते हैं कि हमें कमेंट की वापसी रिप्लाई नहीं देते। तो यही बात है कि हमें कमेंट वापस जवाब देना नहीं आता कि क्योंकि मैं लिख नहीं सकती, ना ही मुझे इतनी अभी समझ है। तो मेरी अपने बहन भाई से गुजारिश है कि जिस तरह से मेरे बहन भाइयों ने हमें शुरू से साथ दिया है तो हमें बहुत खुशी हुई। तो मैंने कहा जी इसी लिहाज से हमारा चैनल किया तो इंशाल्लाह हम तो 2-3 महीने में कामयाब हो ही जाएंगे। लेकिन अब जो है ना वीडियोस डाउन आती आती हर रोज 1-2 हज़ार काम, 1-2 हज़ार काम, इसी तरीके से चलते चलते अभी जो कल मैंने वीडियोस डाली है अभी उसको हो गए 13-14 घंटे हो गए, तो अभी वो पहुंची है थी 18,000 2,000 में। रात को मैं जब सोई तो मैंने नमाज पढ़ी, अल्लाह पाक से दुआ की कि हमारा काम जो है ना फिर से डाउन हो रहा है, तो फिर परेशानी बनती है कि ये पता नहीं कब ऐसे हमारा चैनल भी चलेगा। तो इसी आस पे मैंने बहुत सारी उम्मीदें लगाई हुई है कि अल्लाह पाक हमें भी इस चैनल से कामयाबी दे। तो जो मेरे भी ख्वाब हैं कि हम भी अपने पूरे करें, कि हम भी अपनी ज़रूरियात का सारा सामान लें, हमें भी एक एक चीज़ की ज़रूरत है। तो मेरी अपने बहन भाई से यही गुजारिश है कि प्लीज़ आप हमारा चैनल देखा करें। तो अभी जो है ना अपना काम करते हैं। कटोरी में मैंने आग डाल दी है, मैंने कहा आग भी तब तक जल जाए तो फिर ये काम भी कर लो, तो फिर रोटियां जो है ना बाद में लगा दूंगी।
اچھا جی، ابھی میں روٹی لگا رہی تھی تو میں نے ان کو صبح اٹھایا تو میں نے کہا آپ اٹھ جائیں، پھر ٹیوشن بھی جانا ہے تو میں نے روٹی بنا رہی ہوں تو آپ فریش ہو جائیں پھر پڑھنے جانا۔ تو پھر جیسے احسن نے اٹھا اس نے نہا کر اس نے کپڑے پہنے تو پھر میں نے روٹیاں لگانا شروع کر دی۔ میں نے کہا زیفا کو بھی میں نے جگا دیا، میں نے کہا آپ بھی اٹھ جائیں۔ تو جیسے یہ اٹھ کے گئی ہے جی واش روم میں، اس کی پتہ نہیں اچانک سے اس کو کیا ہوا، وہاں منہ دھونے لگی، وہاں پانی والے ٹب میں گر گئی۔ تو تھوڑی سی اس نے آواز نکلی کہ امی امی، مجھے ایسے پتہ لگا کہ مجھے کوئی بلا رہا ہے تو پھر میں اندر گئی تو جیسے یہ پانی کے ٹب میں گر گئی۔ تو اس کا پتہ نہیں بلڈ لو ہوا ہے، پتہ نہیں اس کو کیا مسئلہ ہوا ہے، تو وہاں میں اس کو پانی سے ابھی لے کے آئی تو اس کی طبیعت بالکل خراب ہو گئی، تو کلر بالکل پیلا پڑ گیا ہے، تو اس کا بولنا چالنا بھی اسی ٹائم بند ہو گیا۔ تو پھر مجھے اتنی پریشانی ہوئی، پھر ہم نے ڈاکٹر بھائی کو بھی بلایا یہاں پہ، تو اس نے کہا جی اس کا نا کمزوری کی وجہ سے نا بلڈ لو ہو گیا، اس لیے اس کا بلڈ بالکل ختم ہے، تو اس کو نا گرمی لگ گئی ہے، اس کی وجہ سے اس کو نا ایسے ہو گیا ہے۔ تبھی وہ دوائی لے کے آئے تو آپ دعا کرنا کہ اس کو بالکل اس کی طبیعت صحیح ہو جائے۔ تبھی تو ہمارے لیے پریشانی بن گئی ہے۔ وہاں پہ میں نے روٹیاں بھی جیسے میں نے بنائی وہاں پڑھی ہے، محمد احسن بھی ایسے ناشتہ کیے بغیر پڑھنے چلا گیا ہے۔ تبھی میں نے کہا چلو پہلے اس کو دوائی دیتے ہیں، پھر اس کی طبیعت تھوڑی بہتر ہو جائے نا، پھر اس کو کسی بڑے ڈاکٹر کے پاس لے چلیں گے۔ جی مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی، کافی بار میں نے ڈاکٹروں کو بھی دکھایا ہے، پتہ نہیں وہ ایسے کہہ دیتے ہیں کہ اس کو کمزوری ہے، اس کو کھلاؤ پلاؤ، اس کی وجہ کمزوری کی وجہ بنی ہوئی ہے۔ تو لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کمزوری بھی اتنی نہیں ہو سکتی کہ یہ جیسے اتنی کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ تو آج تو مجھے اتنی پریشانی ہو رہی ہے، یہ تو چلو میں نے تھوڑی سی اس لیے آواز نکالی تو میں نے سن لیا، میں ساتھ میں بیٹھی تھی، تو مجھے اتنی ابھی گھبراہٹ اتنی ٹینشن ہو رہی ہے۔ تو اب میرے ساتھ بہن بھائیوں نے دعا کرنی ہے جی اللہ پاک میری بیٹی کو سکھ صحت دے، اس کو صحت والی لمبی زندگی دے، تو یہ مجھے سب سے زیادہ پیاری ہے۔ اس کی بات یہ ہے کہ یہ جب سے پیدا ہوئے تو یہ ایسے ہی ہے۔ تو میں نے کافی بار ڈاکٹروں کو دکھایا ہے تو ان کی دوائیاں بھی لی ہے، لیکن ابھی تک کسی نے ہمیں یہ نہیں بتایا کہ اس کو مسئلہ کیا ہے۔ تو آج تو اس کی جو ہے نا زیادہ ہی طبیعت خراب، ایسے کبھی نہیں ہوا کہ یہ اتنا بھی نہیں ہے کہ یہ چل پھر سکتی ہے، پڑھنے بھی ماشاءاللہ چلی جاتی ہے۔ لیکن میں نے اس کو بولا بیٹا آپ نہیں اٹھ سکتی تو آپ مجھے بتاتی نا کہ امی مجھے کچھ ہوا ہے تو میں نہیں اٹھ سکتی، یا مجھے پانی یہاں دے دے، تو مجھے اس نے بتایا نہیں ہے۔ جب میں روٹیاں لگا رہی تھی تو یہ واش روم میں چلی گئی ہے تو ادھر ہی گر گئی ہے۔ تو میرے بہن بھائیوں سے گزارش ہے جی آپ نے بہت ساری دعائیں کرنی ہے میری بیٹی کے لیے، اللہ پاک اس کو سکھ صحت دے۔ اچھا جی، ابھی میں نے اس کو دوائی دے دی ہے، تو باقی جو ہے نا کھانے پینے کا تو ابھی دل ہی نہیں ہے، تو دل اتنا پریشان ہے کہ اب سوچ رہے ہیں کہ اس کو کہیں لے جائیں، ڈاکٹر کیا مشورہ دیتے ہیں، کیا مسئلہ بتاتے ہیں کیا نہیں۔ تو ابھی اسی پریشانی میں جیسے میں نے روٹیاں بنائی ہے تو ویسے میں نے بنا کے ابھی برتن سارے اندر رکھ دیے۔ محمد احسن بھی ایسے پڑھنے چلا گیا ہے تو اس نے کہا کہ ہمیں بھوک نہیں ہے، میں نے ناشتہ نہیں کرنا، تو اچانک سے اتنی بڑی پریشانی بن گئی تو کسی کا بھی دل نہیں ہے کھانا کھانے کا، تو کیا ہم کھانے پینے کی روٹین اپنے بہن بھائیوں کو دکھائیں۔ تبھی میں نے اپنی بیٹی کو دوائی دے دی ہے، تو ابھی تھوڑا اس کو سکون کرنے دیتی ہوں، پھر میں نے کہا تھوڑا ریسٹ کر لینا، پھر کہیں لے کے جانا پڑے تو تھوڑی سی طبیعت بہتر ہو کہ بندہ آپ کو وہاں چلنا پھرنا بھی ہوتا ہے۔ تو ابھی اس لیے میں نے پہلے یہاں سے دوائی لی ہے، تو اس لیے میں نے اس کو پہلے دوائی دے بھی دی ہے۔ ابھی کھانے پینے کی کوئی چیز پوچھتے ہیں کہ کیا اس نے کھانا ہے، تو باقی جو ہے نا اپنے بہن بھائی سے ابھی اجازت چاہتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا ویڈیو ضرور پسند آئے گا، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ جس طرح میرے بہن بھائی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، ہمیں اچھے اچھے مشورے دیتے ہیں، اسی طرح سے آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے۔
تو پلیز آپ کی سپورٹ کی ہمیں بہت ضرورت ہے، آپ نے ہمیں سپورٹ کرنا ہے، تو ابھی کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ.